अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुसहफ़ चैनल पे कुरान करीम की आसान तर्जुमा व तफ़सीर के साथ आपको खुशामदीद कहती हूँ। दुआ कर लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। जी, तो आज का सबक हम शुरू करते हैं सूरत अल-बक़रा पारा नंबर 2 आयत नंबर 219 से। यहाँ पे अल्लाह ताला कुछ और अहकामात दे रहे हैं। आपको पता है कि पीछे से हम पढ़ते आ रहे हैं कि सहाबा कराम जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुख्तलिफ़ सवालात कर रहे थे, और सहाबा कराम महज सवाल बराए सवाल या तनकीद करने के लिए या अगले का इल्म पता करने के लिए या इसलिए नहीं करते थे सवाल, बल्कि अमल के लिए, जानने के लिए और उस पर अमल करने के लिए करते थे। तो देखें आज जो है सहाबा कराम की जो आयत हम पढ़ेंगे कि वो क्या पूछ रहे थे, वो देखते हैं। आयत नंबर 219, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूना का, वो सवाल करते हैं आपसे, अनिल खमरी वल मैसिर, खम्र और मैसिर के बारे में। खम्र यानी शराब और मैसिर यानी जुआ। कुल फ़ीहिमा इस्मुन, अल्लाह ताला कहते हैं इनको बता दीजिए, कहो कि इन दोनों में क्या है, गुनाह है। कबीरुन, गुनाह है बड़ा। व मनाफ़िउ लिन्नास, और फ़ायदे हैं लोगों के लिए। व इस्मुहुमा अकबर, और इन दोनों का जो गुनाह है वो बहुत बड़ा है। मिन नफ़इहिमा, इन दोनों के फ़ायदे से। तो यहाँ तक पहले देखते हैं, फिर आगे देखेंगे, क्योंकि ये आयत लंबी है तो इसके कुछ हिस्से करके पढ़ेंगे। आप देखें कि थोड़ा सा मैं इसका बैकग्राउंड बताऊं कि शराब और जुए के बारे में सहाबा कराम पूछ रहे थे। क्यों पूछ रहे थे? क्योंकि उनके दिल में खटक रहा था, उनको लग रहा था कि इसकी इजाज़त शायद अब ना हो या नहीं होनी चाहिए। एक्चुअली क्या था कि अरब माशरे में ड्रिंकिंग करना, शराब पीना ऐसे ही था जैसे आज हम चाय पीते हैं, जैसे आज हम पानी पीते हैं। शराब उनकी घुट्टी में पड़ी हुई थी। सब लोग शराब पीते थे, सिवाय उनके जिनको अल्लाह ने, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़माने जाहिलियत में भी, यानी प्री इस्लाम भी, आप नबी तो थे अल्लाह के, आपने कभी शराब नहीं पी थी, ठीक है। लेकिन बहुत वहाँ पे आम रिवाज था, जैसे हम पानी पीते हैं, ये ऐसे शराब पिया करते थे और इस तफरीह के लिए पीते थे, एंजॉयमेंट के लिए पीते थे। वैसे भी जिन मकासद के लिए आज भी पी जाती है तब भी पीते थे, और जुआ भी खेलते थे। दोनों तफरीह के भी थे और पार्टीबाजी भी थी और वैसे भी। अब जब इस्लाम आया तो सहाबा कराम को जैसे खटकने सा लगा कि ये पता नहीं इसकी इजाज़त होगी या नहीं होगी। तो यहाँ पे पहला हुक्म आ रहा है, ठीक है ना, ये ग्रेजुअली ये हुक्म आया है कि शराब नहीं पीनी चाहिए, हराम है। लेकिन एक ही दफ़ा में नहीं आया, क्योंकि बहरहाल एडिक्टेड जो है बंदा हो और आदि शराबी को इतनी जल्दी हटाना आसान नहीं होता। तो अल्लाह ताला ने इसको 3 अहकामात में, मसलन यहाँ पे सबसे पहली दफ़ा हुक्म आया कि इन दोनों का फ़ायदा है कम, लेकिन नुकसान बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और फिर सूरत निसा में आएगा कि जब तुम शराब की नशे की हालत में हो तो नमाज ना पढ़ो। अब ज़ाहिर है सहाबा कराम तो नमाज कभी भी नहीं छोड़ते थे, तो वो खुद ही अलर्ट हो गए कि अच्छा अब अगर पी ली तो फिर नमाज कैसे पढ़ेंगे। और सूरत अल-माइदा में जाकर जो है फाइनली हुक्म दिया जाएगा कि जहाँ पर जो है शराब को मना कर दिया जाएगा, ठीक है, कि टोटली जो है नजस अमल है और इसको नहीं करना, नहीं पीनी। तो बहरहाल यहाँ पे सवाल इन्होंने किया कि हम क्या शराब, यसअलूना का, वो पूछते हैं आपसे खम्र और यानी शराब और मैसिर के बारे में, जुए के बारे में। खम्र कहते हैं कि वो चीज़ जो अक्ल को ढांप दे, उसको ढक दे, है ना। इसीलिए औरतों का जो ये हिजाब होता है या ओढ़नी होती है, इसको भी खिमार कहते हैं, क्योंकि वो भी सर को ढांप लेती है ना, बालों को ढांप लेती है, सर को ढांप लेती है, तो इसीलिए औरतों के दुपट्टे को भी कहते हैं। तो बहरहाल यानी और ये खम्र क्यों कहते थे, क्योंकि आपको पता ही है कि अगर कोई नशा करता है, शराब पीता है, कोई नशा करता है, अकल ख़त्म हो जाती है, अकल ढांपी जाती है, अकल से इंसान काम ही नहीं लेता। अच्छे भले वो शख्स जो दिन को बड़े पेंच होते हैं और बड़े अक्लमंद होते हैं और बड़े थिंक टैंकर्स होते हैं, शाम को पी पिला के उनको तो इतना ही होश नहीं होता कि वो बात क्या कर रहे हैं, लड़खड़ा रहे होते हैं,
ہوش ہی نہیں ہوتا. تو اب جو ہے اس نشے کی حالت میں پھر وہ نہ کوئی ڈیسیژن لے سکتے ہیں، نہ کوئی وہ بات کر سکتے ہیں، نہ کوئی، بلکہ کیا ہو رہا ہوتا ہے، سب غلط ہو رہا ہوتا ہے. اور اسی عقل کی بنیاد پر تو اللہ تعالیٰ نے انسان اور جو جانور ہیں ان کو جو ہے وہ کی ہے، فوقیت ہے انسان کو جانوروں پہ. یہی عقل ہی ختم ہو جائے اگر خمار اور خمر اور نشے کے اس میں زیر اثر، تو بتائیں کہ پھر جو ہے اگر عقل ہی نہیں ہے تو پھر انسان جانوروں کی سطح پہ تو اترے گا. پھر وہ جانوروں کی سطح پر اتر کر پھر وہ بہت کام کرتے ہیں. پھر وہ کیا کرتا ہے کہ اسی سے پھر وہ کیا کرتا ہے کہ گھروں میں لڑائیاں ہوتی ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں، فساد ہوتے ہیں، عورتوں کو مارا پیٹا جاتا ہے، اور اکثر ڈائیورسز اسی حالت میں ہوتی ہیں، دے دی جاتی ہیں، یا قتل کر دیا جاتا ہے، یا مار پیٹ ہوتی ہے. بہت سی برائیاں، بے شمار خرابیاں. اگر اس کو پی کر اگر ڈرائیو وغیرہ کی ہے تو اپنی بھی جان کا نقصان، ایکسیڈنٹس ہو گئے، اور اگلے کو بھی جو ہے کسی کا جان کا نقصان کر دیا. تو نقصان ہی نقصان ہے. وقتی طور پر یہ جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نا کہ اس میں بہت بڑا گناہ ہے، وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ، اور کچھ فائدے بھی ہیں. کچھ فائدے وقتی طور پر مطلب اللہ تعالیٰ نے ایک جو فیکٹ ہے وہ بتایا ہے کہ فائدہ بھی اگرچہ ہے لیکن تھوڑا ہے. کیا ہے؟ ٹیمپریری ہے، وقتی ہے. وقتی طور پہ انسان تھوڑا سا اپنے، جیسے کہ کہا جاتا ہے کہ دکھوں کو بھول جاتا ہے، یا وقتی جو ہے ڈوپامین حاصل ہو جاتی ہے اور انسان وقتی لذت میں اور اس میں خوشی محسوس کرتا ہے، یا پھر وقتی قوت میں اضافہ ہو جاتا ہے، یا پھر وقتی طور پر انجوائمنٹ ہو جاتی ہے. اور بس یہی ہوتا ہے. اور کیا ہوتا ہے؟ تھوڑا بہت اس کے بہت معمولی سے فائدے اگر بینیفٹ ہیں بھی صحیح، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے لینے کا، اس لیے کہ اس کا جو گناہ ہے وہ زیادہ بڑا ہے. تو اس لیے اس کے تھوڑے سے جو فائدے ہیں ان کو بھی چھوڑ دینا چاہیے. مسلمانوں کو حکم دیا جا رہا ہے، اور یہ پہلا حکم تھا. آپ آگے جا کر سورۃ المائدہ میں پڑھیں گے کہ جب فائنل حکم آیا تھا تو صحابہ کرام کے جو منہ میں گھونٹ تھا نا شراب کا، وہ بھی باہر ڈھیل دیا تھا. جو خرید کر لا رہے تھے اور بیچنے کی غرض سے صحابہ کرام راستے میں مٹکے بہا دیے تھے. کئی عرصہ مدینہ کی گلیوں میں بارش جب ہوتی تھی تو وہ شراب کی بو اٹھتی تھی. کیونکہ وہاں بہائی گئی تھی شراب. اتنا یعنی اللہ تعالیٰ نے ان پر گریجولی بھی کیا، اور اتنا صحابہ کرام عمل کرنے والے تھے کہ انہوں نے جو ہے اس پر پورا عمل کیا. نہ صرف پینا بند کیا، پلانا بند کیا، بلکہ ہر طرح کا جو کاروبار بند کیا. دیکھیں نا، یہ ایک حدیث ہے کہ شراب اور ایمان ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. اور حدیث ہے کہ ان 10 کے 10 بندوں پر لعنت ہے. کن کے؟ شراب پینے والے، پلانے والے، بنانے والے، نچوڑنے والے، سرو کرنے والے، یعنی جو سرو کرتا ہے ساقی، وہ کرنے والے، بیچنے والے، خریدنے والے، ٹرانسپورٹ کرنے والے، تحفہ دینے والے، اس سے آمدنی کمانے والے، سب بندوں پہ لعنت کی گئی ہے. کوئی کہے نہیں میں تو خود تھوڑی پیتا ہوں، میں تو وہ صرف ٹرانسپورٹ کرتا ہوں، یا میں تو صرف سرو کرتا ہوں، یا میں تو صرف بیچتا ہوں، یا مجھے اس میں کیا، میں تو صرف یہ نہیں. سب بندوں پہ، 10 کے 10 بندوں پہ. تو اسی لیے صحابہ کرام بہت الرٹ تھے. انہوں نے تو اپنا نقصان برداشت کر لیا، وقتی نقصان تھا نا، اصل تو فائدہ ہوا ان کو. اور یہ دیکھیں اللہ کا حکم ایسی چیز ہے، تقویٰ ایسی چیز ہے، کروا دیتا ہے. ورنہ بندہ کہتا ہے عادی شرابی کو، ایڈکٹڈ کو کیسے کریں، تو ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں 1919 میں امریکہ میں بھی بین کی گئی تھی شراب. کیوں؟ کیونکہ اس کے نقصانات بہت تھے. ہیلتھ ایشوز، لیور ڈیمیج ہو جاتا ہے، ہیلتھ ایشوز ہو جاتے ہیں، انسان کسی کام کا نہیں رہتا، جو ہے ڈومیسٹک وائلنس بہت ہوتا ہے، قتل و غارت بہت ہوتی ہے، ایکسیڈنٹس الکوہلک ہونے کی وجہ سے بہت ہوتے ہیں. تو انسان کام کا ناکاج کا رہتا ہے. تو اس وجہ سے انہوں نے کیا کر دیا، پابندی لگا دی. لیکن کیا ہوا تھا، اتنی پابندیاں لگائیں، فیکٹریاں بند کیں، کاروبار بند کیے، سزائیں دیں، نہیں فائدہ ہوا. اور لوگوں نے اللیگل شراب منگوانی شروع کر دی اور بنانی شروع کر دی، جس کو ہمارے یہاں کچی شراب یا اس طرح کا کہتے ہیں، کرنی شروع کر دی، جو ہیلتھ ایشوز کو مطلب ہیلتھ کو اور متاثر کر رہی تھی اور خراب کر رہی تھی. آخر مجبوراً ان کو اس کو دوبارہ الاؤ کرنا پڑا. قانون کتنا ہی سخت کر لیا، اس کا کوئی فائدہ نہ ہوا. اور آپ دیکھیں کہ کہاں ایک اللہ کا حکم آیا، جہاں تیرا ذکر آیا وہیں پہ جبیں جھکا دی.
جہاں اللہ کا حکم آیا وہیں پہ صحابہ کرام نے جبین جھکا دی. ایسے تھوڑی انقلاب لے آئے تھے وہ دنیا میں. آپ آگے جا کے پڑھیں گے، وہ کہیں گے سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے مانا. یہ نہیں کہا مشکل ہے، دیکھیں نا کہ پارٹیز میں جاتے ہیں کیا کریں، پھر لوگ پی رہے ہوتے ہیں، پھر آکورڈ لگتا ہے، پھر آڈ لگتا ہے، پھر پینی ہی پڑتی ہے، پھر اب یا پھر یہ کہ ایک دم سے کیسے چھوڑیں. تو نہیں، اگر اللہ سے ڈرتے ہیں اور اگر اللہ سے محبت ہے تو پھر یہ حکم ماننا آسان ہو جاتا ہے. تو اسی لیے یعنی شراب کا جو حکم ہے وہ یہ ہے کہ یہ یہاں پہ جو پہلا حکم آیا ہے، بس اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ بھئی اس میں نقصان ہے، ٹھیک ہے، نقصان زیادہ ہے فائدہ کم ہے، سمپل، بس اتنا بتایا، اور گناہ ہے. پھر آگے جا کے جو ہے سورۃ النساء میں آپ پڑھیں گے سیکنڈ حکم، اور تھرڈ حکم فائنلی جو ہے سورۃ المائدہ میں پڑھیں گے. پھر اسی طرح میسر کی بات کی گئی. میسر کہتے ہیں آسانی سے جو روپیہ کمایا جائے، آسانی سے پیسے کمائے جائیں، اس کو میسر کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی جو وہ رقم جو آسانی سے ہاتھ آ جائے. اب جوئے میں کیا ہوتا ہے، کسینوز میں کیا ہوتا ہے، گیمبلنگ میں کیا ہوتا ہے، یہی ہوتا ہے نا کہ بس بیٹھے ہیں سست بن کے اور لالچی بن کے، اور جناب ایک دوسرے کی اس پہ نظر ہے اور اس میں جو ہے وہ لالچ کر رہے ہیں، اور آسانی سے جو ہے وہ اگر جیت گئے تو آسانی سے مل جاتا ہے، ہاتھ آ گیا لاکھوں کروڑوں آ جاتا ہے. پھر اور لالچ بڑھتی ہے، اچھا اتنی آسانی سے مل گیا، پھر کھیلتے ہیں، پھر اگلی دفعہ ہار جاتے ہیں. کئی لوگ تو جو ایڈکٹڈ ہو جاتے ہیں، عادی ہو جاتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، پورا اپنا گھر بار ایون بیوی بچے تک داؤ پہ لگا دیتے ہیں، ہار جاتے ہیں جوئے میں. کمپنیاں بڑی بڑی فیکٹریاں داؤ پہ لگ جاتی ہیں، انسان کسی کام کا نہیں رہتا. تو اور پھر اس کے علاوہ اس میں سخت جو ہے ایک دوسرے کے لیے، یعنی جو ہارتا ہے اس کو دشمنی ہو جاتی ہے، اور ہارٹ وہ بھی ہو جاتا ہے، دل کا بھی وہ ہو جاتا ہے، چھوٹا ہو جاتا ہے، اور اس کو دشمنی بھی ہو جاتی ہے، غصہ بھی چڑھتا ہے. اور جو جیت جاتا ہے وہ تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے، اس کو لگتا ہے یہ تو مال مفت میں ہاتھ آ گیا، پھر کوشش کرتا ہے اگلی دفعہ کھیلنے کی. تو یہ اس طرح ایڈکشن ہو جاتی ہے، یعنی بجائے یہ کہ محنت کریں، حق حلال کا کمائیں، وہ ایسے کرتے تھے. اصل میں تھا کیا، اس زمانے میں کیوں پوچھا گیا تھا، صحابہ کرام مطلب اس ٹائم جو مکہ میں یا عرب میں پورے کا پورا رواج تھا کہ جیسے گیمبلنگ کرتے تھے، اور پھر کیا کرتے تھے کہ جیسے اونٹ ہوتے تھے ان کو ذبح کرتے تھے اور اس کے گوشت پہ جو ہے وہ یہ جوا کھیلتے تھے، اور اس کو پھر اللہ کی راہ میں تقسیم بھی کرتے تھے، اور سمجھتے تھے ہم بڑا کوئی اچھا کام کر رہے ہیں. بیچ میں کیا کر رہے ہوتے تھے، جوا کھیل رہے ہوتے تھے. تو صحابہ کرام کو یہ کھٹک رہا تھا کہ یہ دونوں چیزیں جو ہے اچھی چیزیں نہیں ہیں، اسی لیے انہوں نے پوچھا کہ اس کے بارے میں کیا حکم ہے. تو بہرحال جوئے سے بھی بد اخلاقی پیدا ہوتی ہے، دوسرے کے مال پہ نظر ہوتی ہے، نااہل شخص کو مل جائے تو وہ اس کو، کیونکہ بغیر محنت کے حاصل ہوتا ہے تو وہ اس کو ضائع کر دیتا ہے. عام طور پر آپ نے دیکھا ہوگا جو لوگ مطلب لاٹریز جیتتے ہیں، بڑی کروڑوں کی، ملینز ڈالر کی جیت لی، آپ ان کی ذرا چیک کر لیں ریکارڈ. 95% سے بھی ابو 95% لوگ کیا کرتے ہیں، زیادہ تر سوسائڈ کر لیتے ہیں، حالانکہ ان کو تو پیسہ آیا تھا. یا ڈرنکنگ کا شکار ہو جاتے ہیں، ایڈکٹڈ ہو جاتے ہیں، نشے میں پڑ جاتے ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ سارا کا سارا گھر بار تباہ ہو جاتا ہے، یا قتل ہو جاتے ہیں. ان کی کوئی کامیاب زندگی نہیں ہوتی، حالانکہ مفت کا پیسہ آیا تھا. تو اسی لیے حلال کمانے میں، محنت کر کے کمانے میں، اسٹرگل کر کے کمانے میں، اور خود سے محنت کی کمائی کی اور بات ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان دونوں چیزوں کو منع کیا، ٹھیک ہے، تو یہ بتایا گیا. پھر اس کے علاوہ جو ہے اب دیکھیں آگے کہ وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ، اور وہ پوچھتے ہیں کہ وہ کیا خرچ کریں، تو کیا کچھ خرچ کریں. اللہ نے فرمایا قل، کہہ دیجئے، العف، جو بھی زائد ہے تم سے، زائد ضرورت، جو بھی تم کو زیادہ ہے. یعنی صحابہ کرام، آپ نے پیچھے بھی دیکھا تھا کہ پوچھا تھا کہاں خرچ کریں، تو اللہ تعالیٰ نے ایک لسٹ بتا دی تھی کہ والدین پر، یتیموں پر، رشتہ داروں پر، مسکینوں پر. اب یہاں پہ وہ پوچھ رہے ہیں خرچ کیا کریں، کتنا کریں، کیسے کریں. بہت کین تھے صحابہ کرام، علم نالج لینے کے لیے بہت ان کو موٹیویٹڈ رہتے تھے. تو وہ جو ہے وہ ہر چیز کے بارے میں پوچھتے تھے تاکہ صحیح کر سکیں. تو انہوں نے پھر کیا کیا کہ جب یہ پوچھا تو اللہ نے کہا جو بھی تم سے زائد و ضرورت ہو،
जो तुम्हें खुद मोहताज ना करे। अपनी ज़रूरत ज़रूर पूरी करो, ये नहीं कि अपनी ज़रूरतें भी पूरी नहीं कर रही। घर में हांडी पकी नहीं है, बीवी बच्चे बेचारे भूखे बैठे हैं, आप बाहर बड़े सखी बने खड़े हैं, चौक चौराहे पे खड़े होके बांट रहे हैं और घर में बच्चे भूखे बैठे हैं। या फिर जो है अपनी ज़रूरियात बिल्कुल ही जो है वो पूरी नहीं की। घर में अगर मेडिसिन की ज़रूरत है या बच्चों को एजुकेशन की ज़रूरत है, वो नहीं दिलवाई और बाहर जो है लंगर खोले हुए हैं। नहीं, अपनी ज़रूरत पूरी करके, और सबसे अच्छी जो खर्च करना है उसकी इब्तदा अपने घर वालों से करो। एक हदीस बुखारी की एक हदीस है कि इब्तदा अपने घर वाले से करो जो आपके ज़ेर कफ़ालत हों। तो उधर दें, घर वालों की ज़रूरत पूरी करें, अपनी करें, फिर जो ज़ायद बच जाए फिर उसको क्या करें कि माल खर्च करें। उसका खर्च करना बहुत अहम है। वो ईमान मतलब ईमान वालों की ये ख़ास सिफत होती है। और फिर ये है कि लिस्ट तो पहले भी बता दी गई, एक महदूद लिस्ट, फिर आप जहाँ तक मर्ज़ी खर्च करते जाएं। देखें, जो लोग मंजिल आखरत को बनाते हैं ना, और जो लोग आखरत पे नज़र रखते हैं, उनको खुद ब खुद पता है कि क्या ज़ायद है। वो अपनी ज़रूरियात को इतना नहीं बढ़ा लेते। हमने तो आसाइशात को और ख्वाहिशात को ज़रूरियात का नाम दे दिया हुआ है। हम कहते हैं ये भी ज़रूरत है, नए मॉडल की गाड़ी भी चाहिए, नए मॉडल का जो नया बिल्कुल लॉन्च अभी हुआ है वो मोबाइल भी चाहिए, हमें बिल्कुल जो अभी लॉन्च हुई है वो लॉन्च भी चाहिए, फ़लाँ डिज़ाइनर का, सब हमारी ज़रूरियात बनी पड़ी हैं। कंपटीशन करना है, अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, ये नहीं करना, ये नहीं कर। अपनी ज़रूरत देखें, जो महदूद ज़रूरियात कर लें, हैं, ज़रूरियात पूरी करें, लेकिन ज़रूरियात असल में जो बस आपकी ज़रूरत ही पूरी करती हूँ। फिर जितना जितना अल्लाह पे यकीन आता जाएगा, जितना जितना ईमान आता जाएगा आखरत पर, जितना जितना आखरत के लिए वो करेंगे, फ़िक्र करेंगे, उतना उतना जो है लगेगा कि ये अल्लाह की राह में दें, ये इन्वेस्ट करें अल्लाह, ताकि हमें आखरत में मिल सके। तो फिर वो ज़रूरत से ज़्यादा औरों को भी देंगे। लेकिन ये इतना नहीं देना कि ख़ुद को। अब देखिए ना, एक साहब थे जो एक साहबी थे जो अंडा लेके आए गोल्ड का, उनके पास बस वही था, वो लेके आए कि ये मैं देना चाहता हूँ सदका। आपने एराज़ किया, उसकी वजह क्या थी कि देखें वो खुद ज़रूरतमंद था, अब दे देता फिर हो सकता है कल को पछताता रहता, या फिर दूसरों से खुद मांगना शुरू कर देता, तो ये भी तो गलत बात है ना। हाँ, जो सहाबा उलुल अज़्म थे उनकी बात और है, जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पूरा का पूरा घर का सामान उठा रहे थे, आपने तो मना नहीं किया। उनके ईमान का लेवल और था। तो बहरहाल ये है कि अपनी ज़रूरियात पूरी करके फिर दूसरों का भी सोचें। बस ये चीज़ ज़रूर होनी चाहिए हमें। बाज़ वक़्त हम अपनी ज़रूरियात पूरी जो है करने में ही लगे रहते हैं और ज़रूरतें बढ़ा लेते हैं। लामहदूद ख्वाहिशें, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले हैं। तो फिर बताएं, औरों का हिस्सा कहाँ से निकलेगा, औरों का ख्याल कहाँ से आएगा? अगर अपने ही किचन में 10-20 खाने 10-10 खाने बनाएंगे और अपने ही एक दिन में जो है कई कई खर्चे होंगे और एक उसमें कई कई जोड़े बनाएंगे। जब भी अपना एक जोड़ा बनाने लगे, किसी एक ज़रूरतमंद का भी बना लें। जब भी अपने किचन में जो है सौदा लाएं, साथ कोई एक दो गरीब नीडी लोगों का भी हिस्सा वो करें। जब भी अल्लाह वो बढ़ा दे, रिस्क में इजाफा कर दे, तो बजाय दीवारें ऊंची कर लें कि कोई किसी को पता ना चले, बैंक बैलेंस बढ़ा लें, बजाय उसकी बजाय दस्तरखान वसी कर लें, औरों को शरीक करें। तो उससे क्या होगा, जब औरों को शरीक करेंगे तो यकीन करें कि वो तकसीम जो आप करेंगे वो ज़रब होगा, वो ज़रब होगा, वो मल्टीप्लाई होगा। तो ये हमारे में अगर जज्बा पैदा हो जाए तो फिर जो है कोई जो है दुनिया में मोहताज ना रहे। तो कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयात, इसी तरह बयान करता है अल्लाह ताला तुम्हारे लिए अपनी आयात, अपने हुक्म, लअल्लकुम ततफक्करून, ताकि तुम गौर व फिक्र करो, ताकि तुम्हें समझ आए कि कैसे अमल करना है, क्या अमल करना है। अच्छा, यहाँ पे हम खुमार की बात कर रहे थे, तो इसमें सिर्फ शराब नहीं, जो भी चीज़ अकल को ढांप ले, कोई भी नशा, कोकीन का हो, हीरोइन का हो, क्रिस्टल का हो, जो भी अला बला नशे हैं, सब नशों की बात हो रही है। जिस नशे जो नशा करके इंसान हवास खो दे और होश हवास में ना रहे, उस सब की बात हो रही है। ठीक है, तो आज की आयत, आज की बस ये जो अभी हमने पढ़ी है, आयत नंबर 219 पढ़ी है। अल्लाह ताला कह रहे हैं मैंने इसलिए नाजिल की ताकि गौर व फिक्र करें। तो आज से मैं और आप भी गौर व फिक्र करें कि हमारी ज़रूरियात क्या हैं और उनको हमने
لامحدود سے کیسے محدود پہ کرنا ہے، اور اس کے ساتھ جو پھر زیادہ بچ جائے ضرورت سے تو وہ اور اس میں اوروں کو بھی شامل کرنا ہے۔